खाला फुफ्फा मामा का रिश्ता बाद में, सबसे पहला रिश्ता मियाँ बीवी का रिश्ता, शौहर बीवी का रिश्ता, बीवी हस्बैंड का रिश्ता, सबसे पहला रिश्ता हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम, ये पहला रिश्ता। और कुर्बान जाइए, मैं आपको बताता चलूं, कुरान कहता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। शौहर बीवी का लिबास है, शौहर बीवी का लिबास है, अब बीवी शौहर का लिबास है। कुर्बान जाइए, बीवी को शौहर के लिए लिबास से तशबीह दी गई, शौहर को बीवी के लिए लिबास से तशबीह दी गई। इसका मतलब ये है कि ये रिश्ता, बताइए कितना मजबूत रिश्ता है, मियाँ और बीवी का रिश्ता, शौहर और बीवी का रिश्ता कितना मजबूत रिश्ता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि बीवी को इज्जत दो। अगर आपकी बीवी है, शादी आपने किया है, अब उसको इज्जत दें। बीवी को इज्जत दोगे, अच्छा सबसे अच्छा मर्द कौन है? सबसे अच्छा मर्द कौन है? सबसे अच्छा मर्द कौन है? इसमें से चाहते हैं कितने लोग अच्छा मर्द बनना चाहते हैं? जरा हाथ उठाइए इंशाल्लाह। हाथ उठाओ भाई। बच्चा लोग भी हाथ उठा रहा, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। देखो, सबसे अच्छा मर्द वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करे, जो अपनी बीवी को इज्जत दे, वो सबसे खूबसूरत, सबसे अच्छा, सबसे बेहतर मर्द है। बीवी को मारना, अब इधर मारते कि नहीं मारते हमको पता नहीं, हमारे बंगाल में एक आदमी मारा था, उसको समझा दिए। इधर मारते हैं, औरतों को मारते हैं? अरे बोलो भाई, मारते हैं ना? है लोटा लोटा के मारता है। बताइए, ये मानने की चीज़ है? अच्छा ये बताइए, अच्छा सारे मर्द लोग बैठे हुए हैं, नौजवान लोग बैठे हुए हैं, ये बताओ हम अगर लड़ेंगे तो किससे लड़ेंगे? हम अपने मत मुकाबिल से ना लड़ेंगे जो हमारे लायक है, कि हम पहलवान से लड़ेंगे? पहलवान से हम लड़ेंगे? पहलवान हमसे लड़ेगा? ये पहलवान की तौहीन है। हमसे पहलवान लड़ेगा, उसकी तौहीन है। हम कमज़ोर, वो पहलवान। तो औरत की ज़ात कमज़ोर है, तुम मर्द हो, तुम उस पर जुल्म करो, तुम उसे मारो, तुम उसे कूटो और कुर्बान जाओ, अब फिर कहते हो कि आज दिमाग सही कर देनी हो। ये मर्दानगी नहीं है, ये कमज़ोरी है, ये नामर्दी है। औरत के ऊपर हाथ उठाना मर्दानगी नहीं है। और कुर्बान जाओ, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो जालिम है, वो जालिम है, वो जालिम है जो औरत के चेहरे पे मारता है। जो औरत के चेहरे पे मारता है वो जालिम है। इसलिए अब देखिए, सोचने वाली बात, गौर करने का मकाम है कि बेटी का वो मकाम है। सलीम साहब से पूछिए कि इनकी बेटी की शादी हो रही है, इनके दिल से जाकर पूछिए कि इनकी बेटी जब रुखसत होगी इनकी आंखों में आंसू होगा। वो बेटी, वो लखते जिगर 18 साल, 15 साल, 20 साल, 21 साल, जिस आंगन में खेली पली बढ़ी, अब वो फूल मेरे गुलशन से, मेरे बाग से निकल कर जा रही है। पता नहीं रिश्ता निभेगा कि नहीं निभेगा, कैसा रहेगा नहीं रहेगा। और कुर्बान जाओ, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम वासीला। अल्लाहु अकबर कबीरा। एक बेटी अपने बाप को कैसे पालता है, कैसे परवरिश करता है, ये तो कोई बेटी वाला ही बता सकता है। और उसे क्या पता जिसे बेटी ना हो। अच्छा देखिएगा, सबसे बड़ी बात यह है, बेटी को आप बेटा कह करके भी पुकार सकते हैं। बोले बात सही कि गलत? जल्दी बोलिए। बेटी को बेटा कह करके पुकार सकते हैं ना? पुकारते ही पुकारते, अब बेटी है, ए बेटा इधर आओ, बोलते हैं नहीं बोलते? लेकिन अब बेटा को बोलिएगा ए बेटी यहाँ, बेटा गर्म हो जाएगा।
بھائی بات صحیح کہ نہیں؟ اوہ یہ مقام بیٹی کو ملا. بیٹی کو آپ بیٹا کہہ کر کے پکار سکتے ہیں، اس لیے کہ بیٹی کا وہ مقام ہے کہ بیٹی کبھی کبھی وقت جب پڑتا ہے تو بیٹا بن کر دکھا دیتی ہے. ہاں لیکن بیٹا کو آپ بیٹی نہیں بول سکتے ہیں. اچھا اور دوسری بات میں آپ کو بتا دوں، بیٹا نعمت ہے، بیٹی رحمت ہے. بیٹی رحمت ہے، بیٹا نعمت ہے. اور حشر کے میدان میں نعمت کا سوال ہوگا، رحمت پر اللہ اجر عطا فرمائے گا. رحمت پر اللہ اجر دے گا، ثواب دے گا، اللہ درجے کو بلند کرے گا. او بیٹی کا باپ ہے. اور میں بتاتا چلوں، سلیم صاحب کو میں سلام کرتا ہوں قسم خدا کی. او جنت کی بشارت ہے، بیٹی کا بیاہ کرو جنت میں داخل ہو جاؤ. بیٹے کی شادی میں جنت کی بشارت نہیں، بیٹے کی شادی میں جنت کی بشارت نہیں. لیکن بیٹی کی شادی کرو، ایک بیٹی ہو، دو بیٹی ہو، تین بیٹی ہو، چار بیٹی ہو، اور قربان جاؤ. آمینہ کی لال کی سنو، سید الانبیاء کی سنو، طہ و یاسین کی سنو، مزمل و مدثر کی سنو، آمینہ کی لال کی سنو، امام الانبیاء کی سنو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جن کی دو بیٹی ہو، جن کی تین بیٹی ہو، وہ بچی پیدا ہوئی، اچھی پرورش کیا، اچھی تربیت دے کر وہ بچی بڑی ہو گئی، اس کا باپ شادی کر دے، نکاح کر دے، جنت میں وہ بیٹی والے بیٹی کا باپ میرے نزدیک میرا پڑوسی ہوگا. ہاں ماشاء اللہ، ہاں وہ میرا پڑوسی ہوگا، وہ میرے بغل میں ہوگا جس نے اپنی بیٹی کی شادی کروائی. اور قربان جاؤ، قسمت سے جن کے گھر میں بھی. اور وہ کہنے لگا نا، ایک نوجوان دوڑا آیا، بولا کہ حضرت بد دعا کر دیے، میری بیوی، میں اپنی بیوی کو لے کر جا رہا ہوں ہاسپٹل، ڈلیوری ہے. کیا بھائی جلدی بولو بھائی، ارے جلدی بولو بھائی. ڈلیوری سمجھتے ہیں؟ ہاں سمجھتے ہیں نا. اچھا ڈلیوری کے وقت میں اسلم بابو، جس کی ڈلیوری ہے، جس عورت کی ڈلیوری ہونے والی ہے، وہ سوچتی ہے پتہ نہیں آپریشن کے بعد، ڈلیوری کے بعد ہم اپنے بچے کو دیکھ پائیں گے کہ نہیں پائیں گے. اچھا بیٹی والا سوچتا ہے پتہ نہیں میری بیٹی کا کیا ہوگا. اچھا سسرال والا سوچتا ہے پتہ نہیں لڑکا ہوگا کہ لڑکی ہوگی. سب اپنے اپنے فراق میں. اور قربان جائیے، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بیٹے کی شادی میں جنت کی بشارت نہیں ہے، بیٹی کی شادی میں جنت کی بشارت ہے. اور مسلمانوں ایک بات یاد رکھنا، یہ زمین پھٹ سکتی ہے، آسمان جھک سکتا ہے، پہاڑ اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے، سورج پورب کے بجائے پچھم سے نکل سکتا ہے، لیکن فرمان مصطفیٰ بدل نہیں سکتا. بیٹی کی شادی کرو، جنت میں داخل ہو جاؤ. ایک بیٹی، دو بیٹی، تین بیٹی، چار بیٹی، اور جتنی بیٹیاں ہو شادی کرو، جنت میں داخل ہو جاؤ. ہاں یہ ہے کہ بیٹی کی شادی پر، پیدائش پر آپ نے منہ نہ لٹکایا ہو، اس کی تربیت میں آپ نے کبھی کمی نہ کی ہو، اس کے ساتھ اچھا سلوک اگر آپ نے نہ کیا ہے تو پھر اس میں تو پکڑ ہوگی. اور ہوتا یہی کہ وہ نوجوان کہنے لگا، حضرت بد دعا کر دیے، ڈلیوری میری بیوی کی ہے، دعا کر دیے. ہم نے کہا کہ جاؤ اللہ آسانی کا معاملہ فرمائے. بولا نہیں یہ دعا مت کیجیے. بولے کون دعا کر؟ بولا دعا یہ کیجیے منا ہو جائے. منا ہو جائے؟ ارے منا ہوگی منی ہو. بولا نہیں منا ہو، منا ہو. اچھا جاؤ دیکھو اللہ جو دے دے. آج اتفاق ہاسپٹل جب پہنچا، دیکھا گھنٹے کے بعد میں نے فون ملایا، کوئی جواب نہیں، کوئی جواب نہیں. پھر کچھ دیر کے بعد وہ فون کیا، ہم نے کہا کیا ہوا، خیریت ہے؟ بولا حضرت خیریت نہیں ہے. کیا ہوا، کوئی حادثہ ہو گیا، کیا ہوا؟ بولا کہ حضرت اب کیا بولے، جو نہیں ہونا تھا وہی ہوا، بیٹی ہو گئی. ہم نے کہا کہ اللہ کا بندہ، ارے سینہ چوڑا کر کے بولو، اللہ نے میرے گھر میں رحمت کو بھی بھیجا ہے، برکت کو بھی بھیجا ہے، نعمت کو بھی بھیجا ہے. اور قربان جاؤ، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں 4 بیٹی.
अरे क्या बेटी जल्दी बोलो। सबसे बड़ी बेटी सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा, उससे छोटी हज़रत सैयदा उम्मे कुलसूम रदी अल्लाह ताला अन्हा, उससे छोटी हज़रत सैयदा रुक़ैया रदी अल्लाह ताला अन्हा, और सबसे छोटी बेटी सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा। अच्छा, ये बेटियां कब पैदा हुई? मक्के में उस वक्त पैदा हुई जब लोग बेटी को जिंदा दफन करते थे, जब लोग माँ को माँ नहीं समझते, बहन को बहन नहीं समझते थे, औरतें रौन दी जाती थी और कुर्बान जा औरतें खिलौना थी, कुर्बान जा। उस वक्त अल्लाह ने अपने महबूब के घर में बेटी पैदा फरमाया। अब मैं आपको बता दूं बेटी का मकाम क्या है। बेटी का मकाम क्या है? आप बाहर तशरीफ ले गए थे, हज़रत सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा पैदा हुई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर के अंदर में दाखिल हुए, पता चला बच्ची पैदा हुई है, और खुशी से आप मचल उठे, आप खुशी से मचल उठे। आपने फरमाया, खदीजा कहाँ है मेरी बच्ची? मेरे गोद में दो, मेरी गोद में दो मेरी बेटी को। अबू जहल देखता रह गया, उतबा देखता रह गया, शेबा देखता रह गया, ओ मक्के वाले देखते रह गए, बेटियों को दफन करने वाला देखता रह गया। ये कौन है? ये कौन है? वजह कायनात है, सैयदुल अंबिया। किस्मत से जिनके घर में भी, किस्मत से जिनके घर में भी आती है बेटियां, किस्मत से जिनके घर में भी, किस्मत से जिनके घर में भी आती है बेटियां, रहमत खुदाए पाक की लाती है बेटियां, रहमत खुदाए पाक की लाती है बेटियां, रहमत खुदाए पाक की लाती है बेटियां। बेटों से कम न समझो इन्हें दोस्तों कभी, बेटों से कम न समझो, बेटों से कम न समझो इन्हें दोस्तों कभी, सोए हुए नसीब को जगाती है बेटियां, सोए हुए नसीब को जगाती है बेटियां। मैं आपको बता दूं, मैं बिहार से कलकत्ता गया, रमज़ान का महीना है, इमामत उस वक्त नहीं मिली थी। असलम बाबू, ये मैं अपनी ज़िंदगी का वाक़या मैं आपको सुना रहा हूँ, कसम खुदा कि मैंने मुहासिबा किया है, मिंबर रसूल पर खड़े होकर बोल रहा हूँ, ये सच्चा वाक़या मैं आपको सुना रहा हूँ। बहुत गुर्बत में मेरी ज़िंदगी गुजरी है, और कुर्बान जाओ, रमज़ान का महीना है, 13 तारीख़ है, मैं कलकत्ते में हूँ। ओह, उस वक्त ये मोबाइल नहीं था। अब मोबाइल होगा भी तो किसी और के पास होगा। आज से 25 साल पहले की बात मैं आपको बता रहा हूँ। तो मैंने घर फ़ोन किया, घर फ़ोन किया तो पता ये चला कि मेरे घर में बच्ची पैदा हुई है। एक बेटी पहले पैदा हुई थी, ये दूसरी बच्ची पैदा हुई। हाय हाय, मैंने फ़ोन काट दिया। अगर इतनी गुर्बत है, एक बेटी पहले से थी, दूसरी आ गई। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। और मैं आपको बताता चलूँ, क्या शैतान ने मुझे चक्कर लगाया। ओ ईद की नमाज के बाद जब मैं घर गया, और कुर्बान जाओ, ओ मेरे साला की बीवी, ओ उन्होंने बच्ची को लाकर मेरे गोद में दिया। ये बच्ची है। हाय हाय, मेरे हाथ आगे नहीं बढ़ रहे थे कि मैं उस बच्ची को उठाऊं। बहुत मुश्किल से मैंने उस बच्ची को अपनी गोद में लिया। कुर्बान जाओ, कसम खुदा की कहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला को अब वो क्या मसलहत है, अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जानता है। इस बच्ची के पैदा होना था, इस बच्चे की पैदाइश ने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मेरी ज़िंदगी में वो बरकतें अता फरमाई। फिर मैं पीछे पलट कर नहीं देखा। और कुर्बान जाओ, अल्लाह अकबर कबीरा, किधर से माल आ रहा था, किधर से पैसा आ रहा था, मैं अंदाज़ा नहीं लगा रहा था। और कुर्बान जाओ, अल्लाह तबारक व तआला ने हलाल तरीके से रोज़ी में इतनी बरकत दी, इतनी बरकत दी कि मैं आपको बता नहीं सकता। मैंने अपनी ज़िंदगी मुहासिबा किया। आज मेरे पास जो कुछ भी है,
یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ نے مجھے نوازا، اس بچی کی پیدائش ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے کہیں کہہ لیجئے کہ غنی کر دیا، اللہ نے غنی کر دیا۔ اس لیے بچی پیدا ہو، اور اس میں حدیث کے اندر میں بھی ہے کہ جس گھر میں سب سے پہلے بیٹی پیدا ہو، سب سے پہلے بیٹی، مان کے لڑکا شادی کیا اور پہلی اولاد بیٹی ہو جائے تو اللہ اس گھر میں روزی کو 10 گنا بڑھا دیتا ہے۔ کیا گنا بڑھاتا ہے؟ ارے جلدی بولو بھائی۔ 10 گنا۔ سوئے ہوئے نصیب کو جگاتی ہے بیٹیاں، بیٹوں سے کم نہ سمجھو انہیں دوستو کبھی، سوئے ہوئے نصیب کو جگاتی ہے بیٹیاں، ایک اجنبی کے گھر کو، ایک اجنبی کے گھر کو بسانے کے واسطے، ایک اجنبی کے گھر کو، ایک اجنبی کے گھر کو بسانے کے واسطے، بابل کے گھر کو چھوڑ کے جاتی ہے بیٹیاں، بابل کے گھر کو چھوڑ کے جاتی ہے بیٹیاں، سوئے ہوئے نصیب کو جگاتی ہے بیٹیاں۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جتنی محبت بیٹیاں اپنے ماں باپ سے کرتی ہیں اتنی محبت بیٹا نہیں کرتا۔ بولے بات صحیح کہ غلط؟ جلدی بولیے، ارے جلدی بولو بھائی، جتنی جلدی بولو بھائی، جتنی محبت بیٹی باپ سے کرتی ہے، ماں سے کرتی ہے، اتنی محبت بیٹا نہیں کر سکتا۔ وہ لاکھ کوشش کر لے وہ اتنی محبت نہیں کر سکتا۔ ایک آواز لگا دو بیٹی کو، آپ انگن میں پہنچ جاؤ تو صحیح، ایک آواز لگا دو، 4 سال 5 سال کی بچی ہو، 10 سال 15 سال کی بچی ہو،